मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की राबिता कमेटी के रुकन सैफ यार खान के साथ पेश आने वाले वाक़े पर कौमी असम्बली में एमक्यूएम के डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैदर अब्बास रिजवी, एमएनए अब्दुल वसीम और एमएनए डिप्टी इकबाल मोहम्मद अली लाहौर जौहर टाउन में वाक़े की एफआईआर कितवाने थाने पहुंच गए हैं। इस हवाले से हम बात करते हैं। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, यानी कल, चूंकि अब रात के 12 बज चुके हैं। हैदर अब्बास रिजवी साहब जो कि एमक्यूएम के डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैं, सीनियर रहनुमा, उनसे बात करते हैं। हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वसीम। हैदर साहब बताइएगा, ये आप किन अफराद के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा रहे हैं? वसीम, हम एफआईआर दर्ज कराने नहीं आए हैं। अच्छा। यहाँ हम थाने में एप्लीकेशन देने आए हैं। जो वाकया आज हुआ है उसमें हमने ये तय किया था कि हम कम से कम पुलिस को मुत्तला जरूर कर दें। तो आपको पता है कि जैसे हमारे थानों में सिस्टम है कि पहले आप एप्लीकेशन देते हैं, फिर उसके बाद अगर आप चाहते हैं तो वो एफआईआर में कन्वर्ट होती है। हम यहाँ पर बैठे हैं, 1 घंटे से पहले तो थाने में कोई एहलकार ही नहीं था। एक बेचारे दीवान जी थे या हेड कांस्टेबल थे, अब कोई एक और साहब आए हैं। एसएचओ साहब का भी के लिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एसएचओ साहब तशरीफ ले आए। एसएचओ साहब, मैंने अभी रोजनामचा देखा है, तो रोजनामचा, क्योंकि मैं एमएनए हूं और मेरा ये इस्तेकाक है कि मैं पाकिस्तान का कोई भी डॉक्यूमेंट देख सकता हूं, तो मैंने जो रोजनामचा देखा है उसमें उनकी रवानगी है 7:20 से वो इलाके के गेस्ट पर हैं। अभी 5 बज रहा है और हमें तकरीबन 1 घंटे से ज्यादा हो गया यहाँ पर, हम इंतजार कर रहे हैं। ना एसएचओ साहब के पास कोई वायरलेस सेट है, ना एसएचओ साहब का मोबाइल चल रहा है। हमारी समझ में नहीं आ रहा कि ये कैसा थाना है और कितना बड़ा है कि उनकी जुरिस्डिक्शन खत्म ही नहीं हो रही। और पाकिस्तान की पार्लियामेंट के 3 अरकान असेंबली यहाँ पर 1 घंटे से उनका इंतजार कर रहे हैं, मगर वो क्या इतना अहम जो काम अंजाम दे रहे हैं वो हमारी समझ से बाहर है। और हम यही सोच रहे हैं, इसी तजब्जुब का शिकार हैं कि क्या ऐसे ही अगर यहाँ थाने हैं तो फिर लाहौर का तो अल्लाह ही हाफिज है भाई। अच्छा, अरे साहब ये बताएं कि अब वैसे मुझे हैरत है कि अरकान पार्लियामेंट को भी अगर 1-1 घंटे थाने में इंतजार करना पड़ रहा है तो फिर आम अफराद का भी अल्लाह ही हाफिज है, जिस तरह आपने लाहौर के बारे में कहा। तो अब ये बताएं कि क्या आपका मौकिफ होगा और आपके ख्याल में ये भी महज इत्तेफाक है या आपको लग रहा है कि ये भी उसी सिलसिले की कड़ी है कि पहले छापा मारा गया, वो सारी सिलसिला हुआ, अब आप एप्लीकेशन लिखवाने आए तो वहां भी कोई हाजिर नहीं है, तो आपको ये भी कुछ प्लान लग रहा है या महज मैं कुछ कह नहीं सकता इस बारे में, कुछ भी कहना कबल वक्त होगा। और जाहिर है कि बिला वजह की इल्जाम तराशी भी कोई मुनासिब बात नहीं है, मगर ये बात तय है कि ये एक बड़ी मजबूत प्रिविलेज मोशन है जो कि पार्लियामेंट में मूव की जा सकती है, की जानी चाहिए। और मैं अपनी पार्टी एमक्यूएम से और उनके राब्ता कमेटी से जरूर डिस्कस करूंगा कि हम 1 घंटे से ज्यादा से यहाँ मौजूद हैं, 3 एमएनएज मौजूद हैं। एसएचओ साहब 7:20 से, जैसा कि रोजनामचा बता रहा है कि वो गश्त पर हैं, ना उनके पास मोबाइल फोन उनका चल रहा है, ना उनके पास कोई वायरलेस सेट है। तो बहुत एक प्रिविलेज मोशन है, बहुत मजबूत। और हम मीडिया ने यहाँ पर रोजनामचे को कवर भी किया है, तो सारे सबूत मौजूद हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट और एक बहुत मजबूत ये प्रिविलेज मोशन है। अब देखते हैं कि क्या होता है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाता है, अगले मराइल में अगर एफआईआर का मरहला आता है और आपसे पूछा जाता है कि आपको कुछ अफराद पर शक है जो मामूल की कार्रवाई होती है, तो आपको किसी पर शक है? आप कार्रवाई के दौरान किसी पर शक का इजहार करेंगे? कुछ आइडिया है कि ये सब कुछ किसके कहने पर हुआ, क्यों हुआ, क्या हुआ? नहीं, हम कोई किसी पर शक जाहिर नहीं करना चाहते, इन्वेस्टिगेशन हमारा काम नहीं है। लाहौर में सैफ यार खान जाहिर है कि एक नए आदमी है, उनका ताल्लुक कराची से है, वो एमक्यूएम की राब्ता कमेटी के रुकन है और वो कायदे तरीक के कल के खिताब की मॉनिटरिंग करने यहाँ पर आए थे। और जाहिर है कि हम यहाँ किसी को जानते भी नहीं है, तो हम किसी के ऊपर बिला वजह इल्जाम तराशी भी नहीं करना चाहते, मगर इसके साथ साथ हम ये चाहते हैं कि हम पार्लियामेंटेरियंस हैं और हमारा इस्तेकाक है और हमें ड्यू रिगार्ड और ड्यू इंपॉर्टेंस दी जानी चाहिए, जो शायद अभी तक हमें दिखाई नहीं दे रही कहीं से भी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हैदराबाद रिजवी साहब। और बल्कि मैं आपको बेस्ट विशेष भी होप करता हूं कि आप कह रहे हैं 1 घंटा हो गया है और अब तक कोई एसएचओ साहब नहीं आए, तो बहरहाल देखते हैं कि एसएचओ साहब आते हैं या नहीं आते। अगले घंटे आपसे फिर राब्ता करेंगे, फिर जानेंगे उस वक्त क्या स्टेटस है। सब तो आपको लिए चलते हैं, एमक्यूएम के रहनुमा हैदर अब्बास रिजवी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको दिखाते हैं। रिसीव करा लें तो हमें बताया गया कि वो रेड पर गए हैं। जब हमने उनको ये अपना इस्तेकाक बताया कि हम बहैसियत एमएनए इस सॉवरेन पार्लियामेंट के रुकन की हैसियत से हम पाकिस्तान का कोई भी सीक्रेट से सीक्रेट डॉक्यूमेंट देख सकते हैं, तो हम वो रोजनामचा और रवानगी देखना चाहते हैं जिस पर एसएचओ साहब अपनी रवानगी डालकर यहाँ से गए होंगे। तो वो रोजनामचा सारे मीडिया को हमने दिखाया है कि एसएचओ साहब 7:20 पर वो किसी रेड पर नहीं गए हैं, बल्कि इलाका गश्त पर गए हैं और इस वक्त 1:30 बज रहा है, मगर एसएचओ साहब का इलाका गश्त खत्म नहीं हो पाया है।
جب ہم نے یہاں پر موجود پولیس اہلکاروں سے یہ درخواست کی کہ ان کو وائرلیس کر دیں کہ ہم یہاں پر موجود ہیں، تو انہوں نے یہ بتایا کہ ایس ایچ او صاحب کے پاس وائرلیس نہیں ہے۔ جب ہم نے ان سے یہ درخواست کی کہ برائے مہربانی ان کو موبائل فون پر اطلاع دے دیں، تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ ان کا موبائل فون بھی بند آ رہا ہے۔ ہمیں 2 گھنٹے ہو گئے یہاں پر ایس ایچ او صاحب کا انتظار کرتے ہوئے، اور اب تھک ہار کر، کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے میڈیا کے ساتھی بھی یہاں پر بہت زیادہ پریشان ہیں اور یہاں پر کچھ لوگ بھی بہت دیر سے انتظار کر رہے ہیں، تو ہم نے تھک ہار کر یہ اپلیکیشن جو ہے یہاں پر متعلقہ جو حوالدار صاحب ہیں ان کو جمع کرا دیا اور یہاں سے ریسیونگ لے لی ہے۔ مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 3 ایم این اے یہاں پر موجود ہیں، میں خود حیدر عباس رضوی ایم این اے، یہاں پر اقبال محمد علی خان ایم این اے ہیں اور عبدالوسیم ایم این اے ہیں، یہاں پر اس پر ہمارا استحقاق مجروح ہوا ہے، ہم سے مسلسل جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ ہم یہ مان ہی نہیں سکتے کہ کسی ایس ایچ او کے پاس یا تو وائرلیس نہیں ہے یا اس کا موبائل فون کام نہیں کر رہا ہے، اور ہم یہ بھی ماننے کو تیار نہیں ہیں کہ جوہر ٹاؤن تھانے کے ایس ایچ او صاحب جو ہیں وہ گزشتہ 7 گھنٹوں سے علاقہ گشت پر گئے ہوئے ہیں۔ آخر ان کا ایک جوریسڈکشن ہے، وہ پورا لاہور ہے یا یہاں پر کوئی چھوٹا سا علاقہ ہے؟ لہٰذا یہ ایک فٹ کیس ہے پریویلیج موشن کا۔ آج اگر ایس ایچ او صاحب کسی کی مرضی سے یہاں پر تشریف نہیں لائے ہیں تو ہم پارلیمنٹ میں منڈے کو پریویلیج موشن ان کے اگینسٹ موو کر کے ان کو اسلام آباد ضرور پریویلیج کمیٹی میں بلائیں گے۔ یہ بتائیے گا کہ جس طرح پولیس آپ کے موقف ہے کہ اس نے ہراساں کیا آپ کے پارلیمانی لیڈرز کو، آپ کے الیکٹڈ نمائندوں کو، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا موٹو کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ بنیادی طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ بات پسند نہیں آ رہی کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ پنجاب کا رخ کر رہی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو اس کا نقصان بھی ہوگا اور بہت ساروں کے قدم اکھڑیں گے بھی جو نام نہاد سیاست یہاں پر جاگیردارانہ وڈیرانہ سیاست کر رہے ہیں۔ اب مڈل کلاس کی قیادت کے 3 اس وقت ایم این اے رات کو 2 بجے تھانے میں موجود ہیں۔ ظاہر ہے یہ اس نظام کو شکست ہو رہی ہے، جس نظام جو 62 سال کا ایڈوکزم پاکستان پر مسلط کیا گیا ہے، تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کو ڈرا کر، خوفزدہ کر کر، ہراساں کر کر پنجاب میں آنے سے روکا جائے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ یہ ناکام کوشش کر رہے ہیں وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ آج ہم نے پریس کانفرنس کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف صاحب سے بھی درخواست کی ہے کہ برائے مہربانی وہ اس کیس کو دیکھیں، کیونکہ ہمیں وہاں سے یہی میسج ملا تھا کہ یہ صورتحال ان کے علم میں نہیں ہے۔ کیا پنجاب پولیس کو صوبائی خود مختاری اتنی حاصل ہو چکی ہے کہ وہ چیف منسٹر کی نالج میں لائے بغیر، چیف ایگزیکٹو کی نالج میں لائے بغیر وہ یہاں تک آ گئے ہیں کہ ایم کیو ایم کی مرکزی قیادت کے اوپر وہ اس طرح حملے اور ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اور یہ مضمون کوشش کیوں کی جا رہی ہے؟ ہم نے درخواست کی ہے ارباب اختیار سے کہ برائے مہربانی وہ اس کو پروبن کریں اور ان معاملات کو دیکھیں، ورنہ ہمارے تمام قانونی اور آئینی راستے کھلے ہوئے ہیں۔ کون سے عناصر ہو سکتے ہیں آپ کس کے خلاف درخواست دے رہے ہیں کہ پولیس کے جو اہلکار آئے تھے اور انہوں نے آپ کے رابطہ کمیٹی کے رکن کو ہراساں کیا، وہ کس عہدے کا افسر تھا اور اس کے ساتھ کتنا اسکواڈ؟ دیکھیے، ہمیں جو اطلاع ملی ہے، جو سیف یار خان صاحب نے بتایا ہے، وہاں پر موجود 10 سے 15 سادہ لباس میں موجود پولیس اہلکار تھے، اور وہاں پر موجود ایک ڈی ایس پی صاحب تھے جو وردی میں تھے، جن کا نام ارسلان ہے۔ ہم ان کے خلاف اپلیکیشن موو کر رہے ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ہم جی، متحدہ قومی موومنٹ کے مرکزی رہنما حیدر عباس رضوی نے پنجاب حکومت سے اپیل کی ہے کہ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے رکن سیف یار خان کو ہراساں کرنے والے کے خلاف کارروائی کی جائے۔ آپ نے ان کی میڈیا سے گفتگو بھی ملاحظہ کی، آپ ملاحظہ کر رہے تھے ARY تازہ ترین۔